बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। तो दोस्तों जुड़े रखेंगे हम आपको बल्दियाती इंतखाबात, कंटोनमेंट के बल्दियाती इंतखाबात सितंबर में जो हो रहे हैं उस हवाले से कराची के ऊपर हम बात कर चुके हैं और आज बात कर रहे हैं हम रावलपिंडी की 37 नशिस्तों के नतीजे के हवाले से कि नतीजा क्या रहा माजी में और इस मरतबा नतीजा क्या रहेगा। तमाम तर तफसीलात फैक्ट्स एंड फिगर की मदद से साइंसी एक तज्जिए की रोशनी में आपके सामने हम पेश करने जा रहे हैं। तो जनाब रावलपिंडी कैंटोनमेंट जो है वो कराची कैंटोनमेंट के बाद दूसरा बड़ा कैंटोनमेंट है। कराची के अंदर 42 नशिस्तें हैं, जबकि रावलपिंडी ज़िला रावलपिंडी के कैंटोनमेंट्स जिनकी तादाद 5 है वहां पर 37 नशिस्तें हैं, जहां पर 12 सितंबर को पोलिंग होगी। अच्छा, अब अगर जायज़ा लिया जाए इन तमाम 37 हलकों का तो इसमें से रावलपिंडी का जो कैंटोनमेंट है वहां पर 10 हलके हैं, चकलाला कैंटोनमेंट में भी 10 हलके हैं, वाह कैंटोनमेंट में 10 हलके हैं, टेक्सला में 5, जबकि मरी कैंटोनमेंट में 2 हलके हैं। इस तरह से इन 5 कैंटोनमेंट में 37 हलके हैं। गुज़श्ता इंतखाबात जब 2015 के हुए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हारी थी, क्योंकि 2013 के इंतखाबात आम इंतखाबात 2013 के आम इंतखाबात के बाद नवाज़ लीग की हुकूमत थी मुल्क के अंदर, तो डेफिनेटली उसका एक इम्पैक्ट हुआ और 2015 के कैंटोनमेंट्स के अंदर जो बल्दियाती इंतखाबात थे उनमें नवाज़ लीग को ज़्यादा नशिस्तों पर कामयाबी हासिल हुई थी। वो तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे, बताएंगे कैसे, कहाँ से, किस तरह से नवाज़ लीग जीती, तहरीक इंसाफ की पोजीशन क्या रही और क्या इनके अलावा दीगर जो जमातें हैं यानी कि पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी क्या वो भी किसी किस्म की कोई कारकर्दगी का मुजाहरा कर पाई 2015 में, और अब क्या 2021 के इंतखाबात में वो कहाँ खड़ी होंगी, ये तफसीलात आपके सामने रखने जा रहे हैं हम इस वीडियो में। तो बात करते हैं जनाब सबसे पहले रावलपिंडी। बिल्कुल रावलपिंडी कैंटोनमेंट में सबसे अंदर जो रावलपिंडी कैंट है सबसे पहले, जिसके 10 हलके हैं, गुज़श्ता इंतखाबात में भी 10 हलके थे। और यहाँ पर जनाब सूरत हाल कुछ यूँ रही कि नवाज़ लीग के उम्मीदवार जो हैं वो वार्ड नंबर 1 में यानी पहले हलके में 5849 वोट लेकर पहले नंबर पर रहे और आज़ाद उम्मीदवार उनके मुकाबले में 224 वोट जो है वो ले पाए। अच्छा, उसके बाद अगर देखा जाए वार्ड नंबर 2 से लेके 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 और 10 इन तमाम के तमाम वार्ड्स पर जो है वो नवाज़ लीग के उम्मीदवारों ने कामयाबी हासिल की, लेकिन दूसरे नंबर पर तहरीक इंसाफ रही। वोट पैटर्न में आपको बताता हूं, जैसे किसी जगह अगर 3770 नवाज़ लीग ने लिए तो उसके करीब तरीन 2485, 3195 वो जो है वो तहरीक इंसाफ ने लिए। बाज़ हलकों में बड़ा क्लोज कॉन्टेस्ट भी जो है वो देखने में आया, जैसे नवाज़ लीग ने 3123 लिए तो तहरीक इंसाफ ने 2485 लिए। इसी तरह जनाब अगर किसी जगह 3800 लिए नवाज़ लीग ने तो तहरीक इंसाफ ने 2800 लिए, नवाज़ लीग ने 4845 लिए तो तहरीक इंसाफ ने 3299 लिए, यानी 1500 से 2000 वोटों का फ़र्क रहा, जो कि असल में तकरीबन 1000 वोटों का फ़र्क हुआ करता है, क्योंकि 1000 वोट अगर दूसरी तरफ ट्रांसफ़र हो तो दूसरी तरफ से 1000 कम हो जाते हैं तो मुखालिफ उम्मीदवार जो है वो जीत सकता है। डेफिनेटली इम्पैक्ट था 2013 की हुकूमत का, क्योंकि फंड्स मिलते हैं बल्दियाती इदारों को हुकूमत की जानिब से और एक इम्पैक्ट होता है, तो डेफिनेटली उसका असर भी सामने आया। चकलाला कैंटोनमेंट बोर्ड की अगर बात कर ली जाए तो वहाँ पर जनाब 10 नशिस्तें थीं और यहाँ पर भी 10 में से 9 नशिस्तें जनाब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने हासिल की। एक नशिस्त के ऊपर जमात इस्लामी जीती, लेकिन बाकी जो नून लीग 9 नशिस्तों के ऊपर जीती उनमें से 8 नशिस्तों के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो दूसरे नंबर पर थी, जबकि सिर्फ एक नशिस्त के ऊपर आज़ाद उम्मीदवार दूसरे नंबर पर था। इस तरह चकलाला के अंदर भी जो है वो नवाज़ लीग ने बढ़तरी 2015 में कायम रखी, लेकिन इस मरतबा जो है वो सूरत हाल तब्दील हमें नज़र आ रही है। उम्मीदवारों के ऐलान जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किए हैं ज़्यादा बेहतर और मजबूत उम्मीदवार उनके नज़र आते हैं। सबसे पहले उन्होंने ऐलान भी कर दिए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो तकसीम नज़र आती है। टिकटों के हवाले से पार्टी के अंदर कई लड़ाइयाँ भी हुई और आमतौर पर यह हुआ करता है कि जब आप इक़्तिदार में नहीं होते तो पार्टी जो है वो इस तरह की मुश्किलात का शिकार हो जाया करती है। आगे जनाब अगर बढ़े तो वाह कैंट है हमारे सामने। वाह कैंटोनमेंट में भी 10 हलके हैं जनाब, और माजी के अंदर भी जो है वो यहाँ पर 10 ही हलके थे। और यहाँ की सूरत हाल का अगर जायज़ा लिया जाए तो यहाँ पर सूरत हाल थोड़ी हमें मुख्तलिफ नज़र आती है, क्योंकि ये जो 10 नशिस्तें हैं इनमें से जनाब 6 जो नशिस्तें थीं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हासिल की, जबकि 4 नशिस्तें जो हैं वो नवाज़ लीग ने हासिल की। और जो 4 नशिस्तें नवाज़ लीग ने हासिल की उन 4 नशिस्तों पर भी तहरीक इंसाफ बड़े क्लोज़ मार्जिन के साथ दूसरे नंबर पर थी। यानी वाह कैंट की अगर वार्ड 1 की बात की जाए तो नवाज़ लीग ने 29-82
اور تحریک انصاف نے 27-65۔ اب یہ دیکھیے یہ تقریباً 150 ووٹوں کا فرق ہے۔ اسی طرح نواز لیگ اگر 16-33 تو تحریک انصاف 15-79، یہ 100 سے بھی کم، کوئی 50-60 کے قریب ووٹوں کا فرق ہے۔ یعنی کہ واک اینڈ جس کے متعلق کہا جاتا ہے کہ پاکستان کے اندر جتنے بھی شہر ہیں یا تحصیلیں آپ کہہ لیں، ان میں جو سب سے زیادہ جو ریٹ ہے، جو ریشو ہے وہ تعلیم کی، یعنی سب سے زیادہ جو پڑھی لکھی تحصیل ہے وہ واک اینڈ ہے۔ اور آپ نے دیکھا کہ وہ رزلٹ میں بھی جو ہے وہ شو ہوا، کیونکہ زیادہ پڑھا لکھا طبقہ مڈل کلاس کا جو وہ پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ کیا کرتا ہے۔ تو واک اینڈ کے اندر جو کہ تیسرا کینٹونمنٹ ہے راولپنڈی کا، ضلع راولپنڈی کا، وہاں کی 10 نشستوں میں 6 پر پاکستان تحریک انصاف نے کامیابی حاصل کی، اور 4 نشستیں جو ہیں وہ نواز لیگ کے حصے میں آئیں، لیکن وہ بھی انہوں نے 50 اور 100 ووٹوں کے فرق سے جو ہے وہ نواز لیگ نے وہ نشستیں جیتیں۔ اچھا آگے جناب اگر ہم بڑھیں تو پھر ہمارے سامنے آتا ہے جناب ٹیکسلا۔ اچھا ٹیکسلا میں اس مرتبہ یہ صورتحال ہے ٹیکسلا کینٹ کے اندر کہ یہاں پر اس مرتبہ 5 نشستیں ہیں، لیکن گزشتہ انتخابات میں یہاں پر بھی 2 نشستیں تھیں، اور ان دونوں نشستوں کے اوپر بڑی ہی زبردست طریقے سے آسانی کے ساتھ تحریک انصاف نے نواز لیگ کے امیدواروں کو شکست دی۔ اور ووٹ کیونکہ یہاں پر کم پڑتا ہے، حلقے کیونکہ چھوٹے ہوتے ہیں، تحریک انصاف نے 1376 ووٹ حاصل کیے، نواز لیگ نے 1178 پہلے حلقے میں۔ دوسرے حلقے میں زیادہ مارجن بڑھ گیا تحریک انصاف کا، انہوں نے 1824 ووٹ حاصل کیے، تحریک انصاف نے نواز لیگ نے 1302 یعنی 1302 ووٹ حاصل کیے۔ اس طرح ٹیکسلا کی جو دونوں نشستیں ہیں وہاں پر تحریک انصاف جو ہے وہ کامیاب ٹھہری۔ اچھا آخری کینٹونمنٹ جو راولپنڈی ضلع کا آخری کینٹونمنٹ ہے، 5واں کینٹونمنٹ، وہ ہے جناب مری، اور مری کی 2015 میں کینٹونمنٹ میں 1 نشست تھی، 1 وارڈ تھا، اور وہاں سے نواز لیگ کے امیدوار جیتے 195 ووٹ لے کر، ان کے مقابلے میں تحریک انصاف کے امیدوار نے 93 ووٹ لیے، بہت کم ووٹ یہاں پہ ڈلے، رجسٹر ووٹر کی تعداد کم تھی یہاں پہ، اور ٹرن آؤٹ بھی کم رہا، اور 195 اور 93 نواز لیگ نے یہ سیٹ جو ہے وہ مری کی نکال لی۔ تو معاملہ جناب کچھ یوں ہوا کہ 2015 کے انتخابات کے اندر راولپنڈی میں 33 یعنی 33 نشستیں تھیں کینٹونمنٹ کے حلقوں کے اندر، اس مرتبہ یہ 37 ہیں، اس طرح سے کہ ایک تو مری کی نشست میں اضافہ ہو گیا جناب، 1 سے 2 ہو گئی ہیں، اور دوسرا جناب ٹیکسلا کی نشستیں 2 سے بڑھ کر 5 ہو گئی ہیں۔ اب جو 2015 کے انتخابات تھے اس کا اوورآل ایک انالیسس، کمپیریٹیو انالیسس ریپ اگر ہم اسے کریں تو جناب 2015 کے انتخابات کے اندر راولپنڈی کینٹونمنٹ کی جو 33 نشستیں تھیں، اس میں سے پاکستان مسلم لیگ نواز نے 24 نشستیں حاصل کیں، پاکستان تحریک انصاف 8 نشستوں کے ساتھ دوسرے نمبر پر رہی، اور 1 نشست جو ہے وہ چکلالہ کینٹونمنٹ بورڈ سے کیونکہ جماعت اسلامی نے حاصل کی تھی تو ان کی نشستوں کی تعداد صرف 1 رہی، اس طرح سے تیسرے نمبر پر وہ آئی، اور پیپلز پارٹی راولپنڈی کینٹونمنٹ کی ان 33 نشستوں پر بالکل بھی نظر نہیں آئی۔ اس مرتبہ جناب جو صورتحال ہے وہ کچھ یوں ہے کہ جو چاروں جماعتیں ہیں، نواز لیگ، تحریک انصاف، پاکستان پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی، راولپنڈی کی حد تک کیونکہ یہی 4 سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ زیادہ ایکٹیو ہیں، اور انہوں نے ہی اب تک اپنے امیدوار جو ہیں وہ ان کا اعلان کیا ہے، سامنے وہ لے کے آئے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو ایک تو حکومت کا ایج حاصل ہے، کیونکہ بلدیاتی نمائندوں کو جو ہے وہ اختیارات بھی ملتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ انہیں جو ہے فائنانس بھی ملتا ہے، فنڈ ملتے ہیں جو وہ خرچ کرتے ہیں وارڈز میں، کینٹونمنٹ میں، اپنے حلقوں میں۔ تو ڈیفینیٹلی کیونکہ فنڈنگ کا معاملہ ہے تو تحریک انصاف کی پوزیشن پہلے کی نسبت 2015 کے انتخابات کی نسبت، جیسے نواز لیگ کو فائدہ ہوا تھا کہ اس نے 33 میں سے 24 نشستیں حاصل کر لی تھیں، لیکن اس مرتبہ پاکستان تحریک انصاف 37 میں سے 30 سے زائد نشستیں حاصل کرنے کی پوزیشن میں نظر آتی ہے۔ دوسرے نمبر پر نواز لیگ کو جو ہے وہ 5 یا 6 نشستیں مل سکتی ہیں، ایک نشست جو ہے وہ جماعت اسلامی یا پیپلز پارٹی کے کھاتے میں بھی جا سکتی ہے۔ تو ناظرین یہ تھیں راولپنڈی کے 37 حلقوں کے حوالے سے تمام تر تفصیلات وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھیں۔ یہ ایک قسم کا فائنل راؤنڈ ہے۔ 2023 کے الیکشن میں اگر عمران خان نے ایک مرتبہ پھر جیتنا ہے، پاکستان تحریک انصاف نے سیکنڈ ٹرم میں دوبارہ آنا ہے، تو یہ ایک بیس بنے گا، اور فائنل راؤنڈ یہی ہے کینٹونمنٹ کے بلدیاتی انتخابات کے بعد، جو اس کے بعد پنجاب، کے پی کے، بلوچستان اور سندھ، اور اس کے بعد آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں جو بلدیاتی انتخابات ہونے جا رہے ہیں، وہ یقیناً 2023 کے انتخابات میں عمران خان کی کامیابی کی بنیاد رکھیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد